बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि आजकल खालिस खुराक ना मिलने की वजह से जहां और बहुत सी शिकायत सामने आ रही हैं, वहीं पर अक्सर लोग अपने बालों के हवाले से मुख्तलिफ शिकायत करते रहते हैं और हमें मैसेज करते रहते हैं कि बालों के हवाले से कोई वजीफ़ा बता दीजिए ताकि बालों के मसाइल हल हो सके। याद रहे कि बालों के अमूमन जो मसाइल सामने आते हैं, वहीं बालों का गिरना और गंजपन, बालों के अंदर खुश्की पैदा होना, बालों का रंग सफ़ेद हो जाना और बालों का लंबा ना होना वगैरह वगैरह। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बालों के मसाइल के लिए चंद बेहतरीन और मुजर्रब वज़ाइफ बताते हैं जो कि आपके बालों के मज़कूरा मसाइल को इंशाअल्लाह दूर करने में मददगार साबित होंगे। ये वज़ाइफ आपने बालों के मसाइल के लिए कैसे करने हैं, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हम आपको वज़ाइफ भी बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये बताते चलें कि बालों के लिए शैम्पू का इंतखाब बड़ी एहतियात के साथ करना चाहिए, क्योंकि आजकल मार्केट में बेशुमार तरह तरह के शैम्पूज मौजूद हैं जिनमें अच्छे भी हैं और बाज़ नकली भी हैं। और याद रहे कि नकली शैम्पू के इस्तेमाल ही की मेहरबानी होती है कि जिसकी वजह से बालों का बेड़ा गर्क हो जाता है। छोटी उम्र में ही बाल सफ़ेद हो जाते हैं और बाल गिरना शुरू हो जाते हैं और गंजपन का शिकार हो जाते हैं। इसलिए कोशिश करें कि मियारी शैम्पू इस्तेमाल करें और नकली शैम्पू के इस्तेमाल से बचें, क्योंकि ये बालों की तबाही का सबब बनता है। और उसके साथ साथ जो वज़ाइफ हम आपको बताने वाले हैं, इन वज़ाइफ को आज ही से शुरू कर लें। इंशाअल्लाह आपके बालों के मसाइल दूर हो जाएंगे। ये वज़ाइफ बाल घने करने और बाल गिरने और झड़ने और ख़ास तौर पर जो गंजपन का शिकार हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही मुजर्रब हैं। इन वज़ाइफ से इंशाअल्लाह बाल लंबे, घने और चमकदार होंगे। बल्कि जिनके बाल झड़ रहे हैं और उस वजह से लड़के लड़कियां गंजपन का शिकार हो रहे हैं, तो बाल गिरना बंद हो जाएंगे, बल्कि बाल उगना शुरू हो जाएंगे। और हेयर ट्रांसप्लांट वाले ख़ास तौर से ये वज़ाइफ करें, इंशाअल्लाह नतीजा देखकर खुद वो हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, पहला वजीफ़ा जो हम आपको बताने जा रहे हैं, वो सफ़ेद बालों के लिए और बालों के गिरने के लिए है। याद रहे कि ये वजीफ़ा कुरानी वजीफ़ा है। चलिए आपको कुरानी करीम से ये अमल बताते हैं, जिसको करने से आपके सफ़ेद बाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी से दोबारा काले हो जाएंगे और अगर आपके बाल गिरते थे तो बाल गिरना भी बंद हो जाएंगे। ये अमल नहायत ही आसान और मुजर्रब है और कुरान करीम की सूरह लैल का अमल है, जो कि 30वें पारे की छोटी सूरतों में से एक है। इस अमल को करने का मुकम्मल तरीक़ाकार मुलाहिज़ा फरमा ले। दोस्तों, सबसे पहले जो चीज़ आपको इस अमल के लिए दरकार होगी वो है जैतून का खालिस तेल। अगर खालिस तेल मिल जाए तो ये बेहतरीन है, वरना आप मार्केट में मौजूद कोई अच्छा सा तेल खरीद लें। और दूसरी चीज़ जो आपको चाहिए वो है कलवंजी। आपने एक मुट्ठी कलवंजी लेनी है और 1 पाव जैतून का तेल लेना है। इस कलवंजी को इस तेल में शामिल करके इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है और फिर इस तेल को आपने किसी बोतल में डाल लेना है। ये पीसनुमा तेल बोतल में डालने के बाद इस बोतल को अपने पास रखें और सूरह लैल को 7 मरतबा पढ़कर इस तेल पर दम करें। याद रहे कि दम करते वक्त आप बावुज़ू हों और दूसरी बात ये कि अव्वल आखिर दुरूद पाक लाजमी पढ़ें। यूँ सूरह लैल का दम करने के बाद आपने इस तेल से सर की मालिश करनी है और मालिश करते वक्त उंगलियों के पोरों से बालों की जड़ों तक तेल को लगाना है और कम से कम 5 मिनट तक ये मालिश करनी है। जितनी ज़्यादा मालिश करेंगे उतना ही ज़्यादा मुफीद है। इसके अलावा ये बात भी याद रखनी है कि इस तेल पर आपने जो सूरत का दम करना है
وہ صرف ایک ہی بار نہیں کرنا بلکہ ہر روز مالش کرنے سے پہلے آپ نے سورہ لیل یعنی واللیل اذا یغشی کو 7 مرتبہ بتلائے گئے طریقے پر پڑھ کر مالش کرنے سے پہلے تیل پر دم کرنا ہے۔ ایک اور بات جو اہم ہے وہ یہ کہ اس عمل کو مسلسل بلا ناغہ 21 دن تک کرنا ہے۔ اگر ناغہ کریں گے تو مکمل فائدہ نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کے بال کالے بھی ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ کے بال گرنا بھی بند ہو جائیں گے، بلکہ اس عمل سے نئے بال بھی اگنے لگتے ہیں۔ لہٰذا وہ لوگ جو زیادہ بال گرنے کی وجہ سے گنج پن کا شکار ہو رہے ہیں وہ اس عمل کو ضرور کریں۔ یاد رہے کہ اگر آپ کے بال 21 دن میں کالے نہیں ہو پا رہے تو آپ اس عمل کو مزید جاری رکھ سکتے ہیں۔ بعض اوقات کسی کے بالوں کے سفید ہونے کی وجہ ایسی ہوتی ہے جس کے لیے زیادہ وقت درکار ہو سکتا ہے۔ دوسرا عمل جو ہم آپ کو بتانے والے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ یا اللہ ہو یا باری ہو، ان ناموں کو ہر نماز کے بعد 313 بار پڑھیں۔ یاد رہے کہ ان ناموں کو اکٹھا پڑھنا ہے یعنی یا اللہ ہو یا باری ہو کو ایک ساتھ پڑھنا ہے۔ ناظرین، ان ناموں کو 313 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں تو انشاءاللہ اس کی برکت سے سر کے بال مضبوط ہوں گے اور گنج پن بھی ختم ہو جائے گا اور بالوں کا گرنا بھی بند ہو جائے گا۔ اور اگر 313 مرتبہ ان ناموں کو پڑھ کر ہاتھوں پر پھونک مار کر سر پر پھیریں تو یہ اور بھی زیادہ اچھا ہوگا۔ یہ عمل کرتے وقت یعنی اللہ کے بتائے گئے صفاتی نام پڑھتے وقت یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کے سر کے بال سیاہ ہوں، ان کا گرنا بند ہو جائے اور ان کے اندر کسی قسم کی بیماری ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے۔ اس طریقے سے یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے بال ساری زندگی خوبصورت اور سیاہ رہیں گے۔ دوستوں، ایک اور عمل ہے جو کہ ہم بالوں کی گروتھ کے لیے آپ کو بتانے جا رہے ہیں، یعنی یہ عمل ان خواتین کے لیے ہے جو کہ لمبے بالوں کی خواہش مند ہیں اور چاہتی ہیں کہ ان کے بال گھنے اور لمبے ہوں۔ یہ ایک آیت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کے لیے آپ نے کوئی سا بھی تیل لے لینا ہے جو آپ کے گھر پر موجود ہے۔ اگر موجود نہیں تو کوئی سا بھی تیل مارکیٹ سے لے آئیں، چاہے وہ ناریل کا ہو، سرسوں کا ہو یا زیتون کا تیل ہو، جو آپ کی اسکن کو سوٹ کرے وہ تیل لے لے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ آئل کو ایک بوتل میں ڈال کر اس پر سے آپ نے ڈھکن ہٹا دینا ہے اور اب اس بوتل کو اپنے سامنے رکھ کر آپ نے باوضو ہو کر یہ عمل کرنا ہے، اور اگر آپ چاہیں تو وضو کر لیں اور وضو کے بغیر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے 121 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے اور اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک درود ابراہیمی پڑھیں جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں۔ اگر آپ یہ پڑھ لیں تو بیسٹ ہے۔ اور یہ آیت جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں اس کو پڑھ کر آپ اپنے تیل پر دم کر لیں۔ یہ آیت قرآن پاک کی سورہ حامیم السجدہ کی آیت نمبر 44 ہے، جس کا صرف اتنا ہی حصہ آپ نے پڑھنا ہے۔ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ۔ یہ آیت کا حصہ آپ نے 121 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہمارے بہن بھائی اس تیل کو مسلسل 21 دن بالوں پر لگائیں۔ ایک بات یاد رہے کہ آپ کا دم کیا ہوا تیل اگر 21 دن سے پہلے ختم ہو جائے تو آپ نے مزید آئل لے کر اس پر وہی آیت 121 مرتبہ دم کر کے لگانا ہے جو آیت ابھی آپ کو بتلائی ہے۔ یاد رہے کہ 21 دن لازمی نہیں ہے، اگر آپ ہمیشہ اسی طرح کرنا چاہیں تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، لیکن یہ بال لمبے اور گھنے کرنے کا جو 21 دن کا کورس آپ کو بتایا ہے یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ ناظرین، جس دن یہ تیل لگانا شروع کریں تو آپ نے اپنے بالوں کو ناپ لینا ہے۔ 21 دن لگانے کے بعد بالوں کو جب دوبارہ ناپیں گے تو انشاءاللہ بالوں کی گروتھ ہو چکی ہوگی اور بال چمکدار اور خوبصورت لگنے لگیں گے اور انشاءاللہ بالوں میں خوب مضبوطی ہوگی۔ دوستوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ان وظائف سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے اور آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں گے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل زی اسلامک وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔